यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने दुबई में दुनिया की सबसे ऊंची स्काई स्क्रेपर बनाई। कतर ने एक स्टेट ऑफ द आर्ट कैपिटल तैयार किया और तारीख का सबसे महंगा फीफा वर्ल्ड कप होस्ट किया। और सऊदी अरेबिया एक मेगा सिटी बना रहा है जिसकी कॉस्ट शायद $1 ट्रिलियन से भी ज़्यादा हो सकती है अगर ये कंप्लीट हो गई। ये कंट्रीज तेजी से डेवलप हो रही हैं जिसकी वजह इनकी बेपनाह ऑयल वेल्थ और एम्बिशियस मेगा प्रोजेक्ट्स हैं। लेकिन इनका नेबर ओमान क्या कर रहा है? क्या उनके पास भी अपने मेगा प्रोजेक्ट्स हैं या नहीं? तो जवाब है जी हाँ, लेकिन ओमान की सोच अपने नेबर कंट्री से बिल्कुल डिफरेंट है और वो एक ख़ास स्ट्रेटजी फॉलो कर रही हैं। वो निहायत केयरफुली प्लान्ड डिस्ट्रिक्ट्स बना रही हैं जहाँ रिन्यूएबल एनर्जी पर फोकस किया जा रहा है और किसी जगह भी कोई स्काई स्क्रेपर नज़र नहीं आती। जहाँ एक तरफ पूरी दुनिया के कंट्रीज टॉलेस्ट स्काई स्क्रेपर बनाने में लगे हुए हैं, वहीं ओमान एक अलग रास्ते पर चल रहा है। लेकिन ऐसा क्यों है? क्या ओमान के पास स्काई स्क्रेपर बनाने का बजट नहीं है या कुछ और प्लान कर रहे हैं? आइए जानते हैं सब कुछ आज की इस वीडियो में। फैक्ट्स मी की वीडियोस में एक बार फिर से वेलकम। नाजरीन, जब दुनिया स्काई स्क्रेपर्स और मेगा सिटीज़ बनाने में मसरूफ़ है, ओमान एक मुख्तलिफ रास्ता अपना रहा है। यहाँ ना कोई टॉलेस्ट बिल्डिंग है और ना ही $1 ट्रिलियन मेगा प्रोजेक्ट्स, बल्कि एक फ्यूचर प्रूफ विजन है। ओमान ऐसे इको फ्रेंडली सिटीज़ बना रहा है जहाँ रिन्यूएबल एनर्जी और स्मार्ट प्लानिंग पर फोकस किया जा रहा है। ये मुल्क अपने हेरिटेज को महफूज रखते हुए मॉडर्न डेवलपमेंट्स कर रहा है बगैर किसी ग्लास टावर जंगल के। तो क्या ओमान की ये मुनफरिद स्ट्रेटजी बाकी गल्फ कंट्रीज को भी हैरान कर देगी? और क्या ओमान का ये विजन दूसरे गल्फ कंट्रीज के लिए एक नया ट्रेंड सेटर होगा या नहीं? चलिए जानते हैं सब कुछ। नाजरीन, ये ओमान के फ्यूचर विजन में से एक है। कैपिटल मस्कत में एक नया डिस्ट्रिक्ट। अगर आप इसका मुआवजा दुबई या दोहा जैसे शहरों से करें तो शायद आप सोचेंगे ये इतना स्मॉल क्यों लग रहा है। दर हकीकत ये सब ओमान की डिज़ाइन फिलॉसफी का हिस्सा है। आज मस्कत में सबसे टॉलेस्ट बिल्डिंग सिर्फ 16 स्टोरीज ऊंची है और वो भी एक होटल जो सन 2016 से पहले बिल्ड ही नहीं हुआ था। अगर इसका मुआवजा करें तो दुबई में 1970s की दिहाई में इससे टॉलर बिल्डिंग्स मौजूद थीं। लेकिन इसकी वजह ये नहीं है कि ओमान हायर बिल्डिंग्स नहीं बना सकता, बल्कि वो ज़्यादातर केसेस में बनाना ही नहीं चाहते। इसे समझने के लिए हमें 1970s में वापस जाना होगा जब सुल्तान कबूस ने तख्त संभाला और ओमान जो उस वक़्त दुनिया के सबसे आइसोलेटेड कंट्रीज में शामिल था, एक नई राह पर गामजन हुआ। ज़रा तसव्वुर करें एक ऐसा मुल्क जहाँ सिर्फ 10 किलोमीटर्स की पेव्ड रोड्स हों, ऐसी जगह जहां ज़्यादातर लोग इलेक्ट्रिसिटी के बगैर ज़िंदगी गुजार रहे हों और क्लीन वाटर तक रसाई भी एक बड़ा चैलेंज हो। ये था ओमान 1970s में। लेकिन सुल्तान कबूस ने अपने मुल्क के लिए एक मुख्तलिफ विजन देखा था। जब उनके हमसाया ममालिक तेज़ी से वेस्टर्न स्टाइल डेवलपमेंट की तरफ बढ़ रहे थे तो उन्होंने एक ज़्यादा ट्रेडिशनल पाथ को चुना। वो नहीं चाहते थे कि ओमान मुकम्मल तौर पर वेस्टर्न स्टाइल में ढल जाए, बल्कि उनका फैसला था कि मस्कत में हर बिल्डिंग इस तरह डिज़ाइन की जाए कि वो साहिली क्लिफ्स और पहाड़ों के साथ ब्लेंड करे। कुछ सियाह कहते हैं कि यहाँ का माहौल मिडिल ईस्ट से ज़्यादा स्विट्ज़रलैंड जैसा महसूस होता है और बिल्कुल यही ओमान चाहता था। चमकते धमकते स्काई स्क्रेपर्स बनाने के बजाय इन्होंने सबसे पहले बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर और आवाम की क्वालिटी ऑफ लाइफ को बेहतर बनाने पर तवज्जो दी। लेकिन आज ओमान एक नए चैलेंज का सामना कर रहा है। मुल्क की जीडीपी का 50% और हुकूमत की रेवेन्यू का 70% सिर्फ इस ऑयल एंड गैस से आता है, क्योंकि ओमान के कवानीन और प्रॉफिट स्ट्रक्चर इस पर मबनी है। किसी एक सेक्टर पर इतना ज़्यादा इन्हिसार करना एक बहुत बड़ा रिस्क है, ख़ास तौर पर जब दुनिया तेज़ी से फॉसिल फ्यूल से दूर जा रही है। अपने हमसाया ममालिक के मुकाबले में ओमान के रिसोर्सेज भी काफ़ी कम हैं।
और वक्त पहले से ज़्यादा तेज़ी से गुजर रहा है। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी पहले ही ये पेशगोई कर चुका है कि ग्लोबल ऑयल डिमांड 2030 तक अपनी पीक पर पहुंच सकता है। लिहाजा ओमान को अपनी इकोनॉमी को डाइवर्सिफाई करने के लिए नए रास्ते तलाश करना होंगे। इसके अलावा ओमान की पॉपुलेशन में भी ज़बरदस्त इजाफा होने वाला है, जो 4.5 मिलियन से 8.5 मिलियन तक पहुंच सकती है 2040 तक, और इन तमाम लोगों के लिए नए होम्स की ज़रूरत होगी। यही वो मौका था जब ओमान विजन 2040 मंजरे आम पर आता है, बिल्कुल सऊदी विजन्स 2030 की तरह। दोनों विजन्स का सिर्फ एक ही मेन मकसद है, और वो ये है कि अपनी इकोनॉमी को ऑयल की डिपेंडेंसी से हटाकर टूरिज्म पर शिफ्ट कर दिया जाए। आखिर ओमान विजन 2040 है क्या? अब ज़रा इस पर नज़र डालते हैं। नाजरीन, ओमान ने सालों तक हर किसी से बात की। मस्कत के मार्केटों के बिजनेस लीडर से लेकर साहिली गांव के फिशरमैन तक पैगाम वाज़ेह था। लोग प्रोग्रेस चाहते थे, लेकिन अपने रिवायती वैल्यूज़ की कीमत पर नहीं। इसे हासिल करने के लिए मंसूबा बहुत बुलंद हौसला है, जैसे कि इकोनॉमी को मुकम्मल तौर पर दोबारा तामीर करना। पिछली आधी सदी से वो ऑयल पर इन्हिसार करते रहे हैं। अब वो स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स बना रहे हैं ताकि बैनुल अक़वामी कारोबार को अपनी तरफ माइल कर सकें। बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स की मंसूबाबंदी कर रहे हैं ताकि ओमान को एक रीजनल ट्रांसपोर्टेशन हब बनाया जा सके। वो कुछ ऐसा मंसूबा बना रहे हैं जिसे वो नेशनल प्रोग्राम फॉर इन्हेंसिंग इकोनॉमी डाइवर्सिफिकेशन कहते हैं। इसके साथ साथ वो अपने पूरे स्कूल प्रोग्राम को दोबारा तामीर कर रहे हैं ताकि ओमान की अगली नस्ल को फ्यूचर स्किल्स सिखा सकें। इसका मतलब है कि उनकी तालीम को क्रिएटिविटी, प्रॉब्लम सॉल्विंग और जदीद टेक पर मरकूज करके अपग्रेड करना होगा, जैसे कि एआई, ब्लॉकचेन और रोबोटिक्स वगैरह। साथ ही वो गवर्नमेंट सर्विसेज को दोबारा तरतीब दे रहे हैं, पायदार रिसोर्स मैनेजमेंट को फ़रोग दे रहे हैं, और वो एक सर्कुलर इकोनॉमी बनाने पर काम कर रहे हैं जहां कचरा भी एक रिसोर्स बन जाए। इसके अलावा इंफ्रास्ट्रक्चर और हाउसिंग पर काम करना इंतहाई अहम है। ओमान विजन 2040 की एक अहम तरक्की सुल्तान हेतम सिटी है। सब कुछ भूल जाएं जो आपने पर्शियन गल्फ मेगा प्रोजेक्ट्स के बारे में सुना है। यहाँ ना तो आर्टिफिशियल आइलैंड्स हैं और ना रोबोटिक पुलिस और ना ही फ्लाइंग टैक्सीज, बल्कि आपके सामने है सुल्तान हेतम सिटी जो 19 नेबरहुड्स पर मुश्तमिल है, और इसका रकबा सेंट्रल पार्क से 3 गुना बड़ा है। ये नेबरहुड्स देखने में रवायती लगते हैं, लेकिन इनमें जदीद तरीन टेक्नोलॉजी शामिल की गई है। मस्कत पहले ही ये साबित कर चुका है कि ये कॉन्सेप्ट काम करता है। वहाँ 13,000 से ज़्यादा स्मार्ट LED स्ट्रीट लाइट नस्ब की जा रही हैं जो एनर्जी यूजेज को 85% तक कम कर सकती हैं। लेकिन सुल्तान हेतम सिटी इस तस्वुर को एक और सतह पर ले जा रहा है। यहाँ पूरे शहर में एक सेंसर नेटवर्क होगा जो एयर क्वालिटी से लेकर ट्रैफिक फ्लो तक हर चीज़ को मॉनिटरिंग करेगा। ऊंची ऊंची हाई राइजेस बनाने के बजाय यहाँ मुख्तलिफ साइजेस और स्टाइल में 20,000 न्यू होम्स बनाए जा रहे हैं, लेकिन ऐसी बिल्डिंग्स में जो पहाड़ों के खूबसूरत नज़ारे को नहीं छुपाएंगे। हर घर को इस तरह पोजीशन किया गया है कि वो नेचुरल शेड फराहम करे और हवा का बहाव बरकरार रखे। इसके अलावा एक 7.5 किलोमीटर तवील रिवर बेड को एक वसी सेंट्रल पार्क में बदला जा रहा है, यानी 1.6 मिलियन स्क्वायर मीटर्स पर मुहित एक ऐसा सब्जाजार है जिसे सेंट्रल ग्रीन स्पाइन का नाम दिया गया है। खुशक मौसम में ये वसी पार्क होगा जिसमें वॉकिंग ट्रेल्स और तफरीही मुकामात शामिल होंगे, लेकिन जब बारिशें आएंगी तो यही जगह एक कुदरती फ्लड मैनेजमेंट सिस्टम का काम करेगी जो आसपास के नेबरहुड्स को बचाने के साथ साथ वाटर कंजर्वेशन में भी मदद देगी। यहाँ एक यूनिवर्सिटी कैंपस जदीद इनोवेशन सेंटर्स के साथ वाक़या होगा, जबकि 39 स्कूल्स इस अंदाज में बनाए जा रहे हैं कि हर बच्चा आसानी से वॉक करके अपनी क्लास तक पहुँच सके। इस शहर में 25 मसाजिद भी इस तरह पोजीशन की गई हैं कि वो रोज़मर्रा की नमाज़ों के लिए बिल्कुल मुनासिब फासले पर हों। शहर में एक 1200 बेड हॉस्पिटल, स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ और मुकामी कारोबार को फ़रोग देने के लिए कमर्शियल एरियाज़ भी बनाई जा रही हैं। वो पेडेस्ट्रियन पाथ्स और बाइसाइकिल लेन्स का जाल बिछा रहे हैं और इसे पुराने मस्कत से जोड़ने के लिए एक मैस ट्रांजिट सिस्टम भी मंसूबे का हिस्सा है। ये एक 4 फेज़ प्लान है
اور وہ اسے بنانے میں مکمل طور پر اپنا ٹائم انویسٹ کر رہے ہیں۔ پہلا مرحلہ چھوٹا نہیں ہے، یہ 5 ملین سکوائر میٹرز پر محیط ہوگا اور اس میں 6 جدید نیبرہڈ شامل ہوں گی۔ یہاں تقریباً 6700 ہومز ہوں گے، جس میں ڈی اٹیچڈ ولاز سے لے کر اپارٹمنٹس تک شامل ہوں گے۔ یہ فیز پچھلے سال شروع ہو چکا ہے، تو توقع ہے کہ 2030 تک مکمل ہو جائے گا۔ باقی کے فیز 2045 تک مکمل ہونے کی امید ہے، اور اس شہر میں تقریباً 1 لاکھ سے زیادہ لوگوں کے لیے رہنے کی جگہ ہوگی۔ لیکن سلطان ہیتم سٹی تو صرف ایک پیس آف دا پزل ہے۔ کیپٹل کے وسط میں کچھ اور بھی مختلف ہو رہا ہے۔ عمان اپنی اکانومی ڈائیورسیفائی کرنے کے لیے ٹورزم کو فروغ دینا چاہتا ہے، بالکل سعودی عرب، دبئی اور قطر کی طرح، اور جہاں اس کے زیادہ تر منصوبے بالکل مختلف ہیں۔ یہ والا شاید اپنے پڑوسیوں سے تھوڑا زیادہ انسپیریشن لے چکا ہے، مگر ایک چھوٹے پیمانے پر۔ عمان کے ویژن 2040 کا اگلا حصہ ہے الخویر ڈاؤن ٹاؤن۔ یہ 1.3 بلین واٹر فرنٹ پروجیکٹ دنیا کی سب سے مشہور آرکیٹیکٹ زاہا حدید نے ڈیزائن کیا ہے۔ حالانکہ مسقط میں سخت ہائٹ ریسٹرکشن ہیں، لیکن یہ منصوبہ ایک ایکسیپشن ہے جہاں بلڈنگز کو 150 میٹرز تک بلند ہونے کی اجازت دی گئی ہے۔ پھر بھی یہ دبئی کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں، جہاں اسکائی اسکریپرز کی بلندی 800 میٹر سے زیادہ ہوتی ہے۔ یہ مکمل ڈیولپمنٹ 3.6 ملین سکوائر میٹرز پر پھیلا ہوا ہے، اور یہ ایک منفرد حل پیش کرتا ہے ایک پیچیدہ مسئلے کا۔ قدیم وادیز جو کہ قدرتی ڈیزرٹ واٹر ویز ہیں، انہیں جدید کینالز اور واٹر فرنٹ ڈیولپمنٹ کے ساتھ کیسے بیلنس کیا جائے؟ اس کا جواب ہے گرین اینڈ بلو انفراسٹرکچر۔ یہاں کی قدرتی وادیز ایک مربوط واٹر ویز نیٹ ورک میں شامل کیے جائیں گے، جبکہ ہائی وے کو ایک گرین کوریڈور میں بدلا جائے گا۔ یہاں سے ڈیولپمنٹ ساحل کی طرف بہتی ہیں، جہاں احتیاط سے ڈیزائن کیے بیچز اور ڈیونز قدرتی ساحلی ماحول کی حفاظت کریں گے۔ یہاں وال ٹو وال لگژری ٹاورز بنانے کی بجائے وہ 5 ڈسٹنکٹ ڈسٹرکٹس بنا رہے ہیں جو ایک لیونگ ایکو سسٹم کی طرح کام کریں گے۔ یہاں نئی عمارتیں کھڑی کرنے کی بجائے سسٹینیبل اپروچ اپنائی جا رہی ہے، اور موجودہ منسٹری کیمپس کو ریٹروفٹڈ اور ریفربشڈ کیا جا رہا ہے، اور یہاں مٹیریل کو ری یوز اور ریسائیکلڈ کنسٹرکشن مٹیریلز کو ترجیح دی جا رہی ہے۔ یہ منصوبہ 64,500 لوگوں کے لیے ایک ہوم بننے جا رہا ہے۔ یہاں ٹرانسپورٹیشن بھی بالکل مختلف ہوگی۔ وہ لائٹ ریل نیٹ ورک، واٹر ٹیکسیز اور سائیکلنگ پاس بنا رہے ہیں، اور مکمل ڈیولپمنٹ کو ایسا ڈیزائن کیا گیا ہے کہ لوگ واک کر سکیں، یہاں تک کہ مسقط کی شدید گرمی میں بھی۔ کنسٹرکشن کا آغاز 2024 کے آخر میں شروع کر دیا گیا تھا، اور سب سے پہلے کی انفراسٹرکچر جیسے کہ ہیلتھ کیئر اور ایجوکیشن پر کام کیا جائے گا۔ یہ پہلا فیز سلطان ہیتم سٹی سے جڑنے والے بڑے منصوبے کا ایک اہم حصہ ہوگا۔ اگر آپ گلف آف عمان کوسٹ کی مزید دوری پر جائیں تو ایک ایمبیشیس پروجیکٹ ابھر رہا ہے جو سسٹینیبلٹی کو ایک نئے لیول پر لے جائے گا، اور اس ایمبیشیس پروجیکٹ کا نام رکھا گیا ہے دا یتی ڈیولپمنٹ ماسٹر پلان۔ یتی ڈیولپمنٹ ماسٹر پلان مشرق وسطیٰ کی سب سے بڑی سسٹینیبل کمیونٹی بننے جا رہا ہے، ایک ایسا شہر جو جتنی کلین انرجی استعمال کرے گا اتنا ہی خود پروڈیوس بھی کرے گا۔ اس شہر کا 93% انفراسٹرکچر پہلے ہی کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ یہ پلان 2026 تک فلی آپریشنل ہوگا، اور اسے مڈل ایسٹ کا سب سے بڑا اور موسٹ ایمبیشیس سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کہا جا رہا ہے۔ یہاں ہر بلڈنگ مکمل طور پر رینیویبل انرجی پر چلے گی، اور کوئی فوسل فیولز کا استعمال نہیں ہوگا۔ یہاں ویسٹ کو انرجی میں کنورٹ کر دیا جائے گا، یعنی یہ ایک زیرو ویسٹ سٹی ہوگا۔ سب سے حیران کن بات یہ ہے کہ یہ ایک ڈیزرٹ میں ہونے کے باوجود 80% فوڈ لوکلی گراؤنڈ کرے گا۔ اربن فارمنگ کے جدید ایگریکلچر ٹیک کے ذریعے فریش اینڈ آرگینک فوڈ پیدا کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ کارز کی بجائے الیکٹرک بگیز اور شیئرڈ ای بائکس کا استعمال کیا جائے گا، تاکہ کاربن فٹ پرنٹ کو 78% تک ریڈیوس کیا جا سکے۔ یہ سب کچھ عمان کی اکنامک ڈائیورسیفیکیشن اسٹریٹجی کا حصہ ہے، کیونکہ اگلے 20 سالوں میں ملک کی آئل ریونیو ڈکلائن ہونے والی ہے۔ اسی لیے عمان اپنی اکانومی ریپڈلی ڈائیورسیفائی کر رہا ہے، اور ٹورزم اس کا ایک میجر فوکس ہے۔ عمان نے اپنی ٹریڈیشنل مارکیٹس اور کلچرل ہیریٹیج محفوظ رکھا ہے،
جبکہ ساتھ ہی ساتھ نیو فیسلٹیز اینڈ ماڈرن انفراسٹرکچر بھی ڈیولپ کر رہا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ انٹرنیشنل ٹورسٹ کو متوجہ کیا جا سکے۔ 2023 میں 3 ملین سے زیادہ ٹورسٹ عمان آئے، جو کہ پچھلے سال کے مقابلے میں 41% زیادہ ہے۔ یہ سب کچھ عمان ویژن 2040 کا حصہ ہے، جس کا مقصد ہے ایک ماڈرن، سیلف سسٹیننگ اور ایکو فرینڈلی نیشن بنانا، لیکن اپنی ٹریڈیشنز اور آئیڈینٹیفائی کو برقرار رکھتے ہوئے۔ وہ پہاڑوں، قدیم بندرگاہوں اور صدیوں پرانی روایات کی طرف آ رہے ہیں۔ 2040 تک صرف ٹورزم عمان کی اکانومی میں 10% کا حصہ ڈالے گا، اور یہ سب $51 بلین کی نیو انویسٹمنٹ کی مدد سے ممکن ہوگا۔ جبل الاخضر پر 2.4 بلین ماؤنٹین ٹورزم ڈیولپمنٹ جیسے منصوبے ثابت کرتے ہیں کہ عمان اسے حقیقت بنانے کے لیے سنجیدہ ہے۔ یہ پروجیکٹ سی لیول سے 2400 میٹر اونچا ہوگا، جہاں ایک مکمل ماؤنٹین کمیونٹی بنائی جا رہی ہے۔ یہاں ایک ویلنس ولیج بھی ہوگا جو پورے عمان میں سب سے اونچائی پر واقع ہوگا۔ اس کمیونٹی میں 8000 ریزیڈنٹس کی رہائش کے لیے جگہ ہوگی، جبکہ روزانہ 4000 سے زیادہ وزٹرز کو خوش آمدید کہا جائے گا۔ لیکن ٹورزم صرف ایک پہلو ہے، یہ عمان کی میسیو ٹرانسفارمیشن کا صرف ایک حصہ ہے۔ عمان نہ صرف اپنی معیشت کو جدید بنا رہا ہے، بلکہ ورک پلیس میں وومن امپاورمنٹ پر بھی کام کر رہا ہے۔ یہاں تک کہ گورنمنٹ سٹرکچر میں بھی تبدیلیاں کی جا رہی ہیں تاکہ لوکل کمیونٹیز کو زیادہ اختیار دیا جا سکے۔ جبکہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے، انویسٹمنٹ فلو بھی تیزی سے بڑھ رہا ہے۔ اس وقت $33 بلین ورتھ کے نیو کنسٹرکشن پروجیکٹس پر کام جاری ہے، اور یہ صرف میگا پروجیکٹس تک محدود نہیں، بلکہ پورے ملک میں سمالر ڈیولپمنٹس بھی ہو رہی ہیں۔ نیو روڈز دور دراز علاقوں کو مرکزی شہروں سے کنیکٹ کر رہی ہیں، پورٹس ماڈرنائز کیے جا رہے ہیں، اور فشنگ اینڈ ایگریکلچر جیسے ٹریڈیشنل انڈسٹریز کو نیو ٹیکنالوجی سے اپڈیٹ کیا جا رہا ہے۔ عمان جانتا ہے کہ وہ صرف اپنے نیچرل ریسورسز پر انحصار نہیں کر سکتا، بلکہ اسے ہر چیز کا بہترین استعمال کرنا ہوگا۔ اور سب سے اہم ریسورسز کیا ہیں؟ دا عمانی پیپل، کیونکہ آخر میں کسی ملک کی ترقی کا اصل معیار اس کی اکانومی کی سپیڈ یا ویلتھ نہیں، بلکہ یہ ہوتا ہے کہ کیا وہ اپنے لوگوں کی زندگی بہتر بنانے میں کامیاب ہوا یا نہیں۔ عمان نے اپنے ہمسایہ ممالک سے مکمل طور پر ڈیفرنٹ پاتھ چنا ہے، لیکن کیا یہ کامیاب ہوگا؟ آپ کی کیا رائے ہے؟ کومنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کو بھرپور پسند آئی ہوگی۔ آپ کی محبت بھری سپورٹ کا بے حد شکریہ۔ آپ سے ہماری اگلی کسی ایسی ہی شاندار ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔